धूमधाम से शादी हुई। कुछ दिन के बाद उस वक्त नाजिया किचन में खाना बनाने में मशगूल थी, लेकिन या अल्लाह कि मेरी सास को तूने इतनी जल्दी दिखा दी, सब भुगतना पड़ेगा। जैसी करनी वैसी भरनी, न माने तो करके देख, जन्नत भी है जहन्नम भी है, न माने तो मर के देख। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सभी लोगों को ऐसे ही खुश रखे। चलिए आज की कहानी की तरफ बढ़ते हैं। आज की कहानी एक नाजिया नाम की लड़की की है, जिसकी रंगत काली थी। और काला रंग या सफ़ेद रंग या गोरा रंग ये सब अल्लाह के दिए हुए हैं, लेकिन लोग इसको समझते नहीं हैं। नाजिया की नई नई शादी हुई थी। पहले पहले तो सब ने बहुत ज़्यादा उसकी इज़्ज़त इखलाक से बात किया, लेकिन धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता मीठे बोलों की परत उतरनी शुरू हो गई। नाजिया के ससुराल वालों ने अपनी केचुली से बाहर आने लगे या खौल से बाहर आने लगे, यानी अपनी असलियत पर आने लगे थे नाजिया के ससुराल वाले। और दबे दबे लफ्ज़ों में नाजिया की काली रंगत पर बातें होने लगी थी, उसका मजाक उड़ाया जाने लगा था। नाजिया की ननदें 4 थी और आमिर जो उसका शौहर था नाजिया का, वो सबसे बड़ा था। एक दिन नाजिया आम से कपड़े पहनकर किचन में खाना बना रही थी, तो उसकी छोटी ननद मारिया किचन में दाखिल हुई और बातें ही बातों में उसने ताना दिया कि आप नाजिया भाभी हैं। मुझे लगा कि बाजू की कोई नौकरानी काम करने आई है। मारिया ने यह हालांकि हंसते हुए कहा, लेकिन उसकी आंखें साफ बता रही थी उसने नाजिया का मजाक उड़ाया है। और नाजिया भी ये बात समझ चुकी थी। काले रंगत के ताने न सुनना पड़े, इसलिए उसने नाजिया ने अपना ख्याल रखना शुरू कर दिया था। हर वक्त वो तैयार रहने लगी, टिप टॉप रहने लगी थी, ताकि आइंदा से उसे कोई नौकरानी ना कहे। काले गोरे रंग ये सब तो अल्लाह के बनाए हुए हैं, लेकिन ये मुआशरा ये नहीं समझता। अपनी रिवायात को छोड़ने को ये तैयार ही नहीं है ये मुआशरा। नाजिया एक दिन और उसका शौहर एक दिन बाहर जाने के लिए तैयार हुए, और बाहर जाने के लिए उसने लाल सूट पहन रखा था और हल्का सा मेकअप नाजिया ने किया था। बहुत ही कॉन्फिडेंस में थी और बड़ी प्यारी लग रही थी। और उसका शौहर आमिर बाहर मोटरसाइकिल पे खड़े उसका इंतज़ार कर रहा था। और जल्दी जल्दी तैयार होकर जब कमरे से बाहर निकली नाजिया, तो बड़ी कॉन्फिडेंस में थी कि आज मैं बड़ी प्यारी लग रही हूँ, बड़ी अच्छी लग रही हूँ। जैसे ही वो कमरे से बाहर निकली तो सामने सास खड़ी मिली। सास ने फौरन उससे कहा कि हाय हाय, एक तो तुम पहले से काली रंगत वाली, ऊपर से तुमने ये लाल जोड़ा पहन रखा है। कुछ तो ख्याल किया होता। जाओ जाकर कमरे में और कोई हल्के रंग का कपड़ा पहनो, जाके चेंज करो। क्यों बाहर जाकर हमारा नाम खराब करती हो और हमको शर्मिंदा करना चाहती हो? चलो जाओ, शाबाश, जाकर के कपड़े चेंज करो। इस कपड़े में तुम अच्छी नहीं लग रही हो। ये सुनना था कि नाजिया का सारा खुद एतमादी, सारा कॉन्फिडेंस पानी पानी हो गया। उसकी अपनी टांगें बेजान जैसी लगने लगी थी। इतने में उसकी दूसरी ननद आयशा आ गई और वो कहने लगी, उफ भाभी, आप भी ना ये कमाल करती है। ये सब ड्रेस आप मत पहना करो, ढीले ढाले और हल्के फुल्के कपड़े पहना करो। आप काली हो ना, और ये प्लाजो और ये सब जो कपड़े हैं ये सब आप पे सूट नहीं करते। नाजिया की ननद आयशा ने अपनी माँ के हाँ में हाँ मिलाई। उस दिन नाजिया का दिल बिल्कुल टुकड़े टुकड़े क्या, रेजा रेजा हो गया था। वो टूटे कदमों से बाहर खड़े आमिर अपने शौहर को 5 मिनट में आई कहकर अपने कमरे में चली गई और अपने कमरे में जाकर अपना कपड़ा चेंज करने लगी। उसने हल्का सा एक ब्राउन कलर का सूट पहना और वो बड़ी मायूस हो गई थी। वो रोई रोई सी लग रही थी। और वो जब अपने कपड़े चेंज कर रही थी तब उसके सास के ताने उसके कानों में पड़ रहे थे और वो गुस्से में कह रही थी कि ये काली कलोठी बहू मेरे ही पल्ले पड़नी थी। इसका काला कलर, इसका काला रंग सब मेरे ही गले पड़ना था। इसको कोई नुस्खे बताओ कि ये गोरे हो पाए। और जब मैं रिश्ता करवाने गई थी तो मेरे आंखों में पट्टी पड़ गई थी। जब मैं रिश्ता लेने गई थी तो फुल मेकअप में आकर बैठी थी। तो मुझे तो ये बाद में पता चला कि इसका रंग तो ताबे से भी बदतर है। नाजिया की सास ये मुसलसल ये बोले जा रही थी और नाजिया के आंखों में आंसू जारी। हालांकि नाजिया को इस ताने की आदत हो चुकी थी,
لیکن وہ اپنے شوہر کے ساتھ گھومنے کے لیے جا رہی تھی۔ وہ اپنے ساس کا تانا سن کر اس دن وہ ٹوٹ سی گئی تھی اور نازیہ کے آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے تھے۔ حالانکہ اس کو اس تانوں کی عادت ہو چکی تھی نازیہ کو، لیکن آج کے دن وہ بہت خوش تھی کیونکہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ کہیں باہر گھومنے کے لیے جا رہی تھی۔ اس دن ساس کی یہ تانے سن کر اس کا دل ٹوٹ سا گیا تھا۔ جب نازیہ کپڑے بدل کر باہر آئی تو کیا دیکھتی ہے کہ اس کے ساس نے اس کے شوہر عامر کو ہال میں بلا لیا تھا اور وہ کہنے لگی کہ میں تجھے کہتی تھی نا کہ یہ کالی لڑکی تجھے خوش نہیں رکھ سکتی، دیکھ لے یہ یہی ہوا، جب دیکھو تب یہ منہ بنائے ادھر ادھر پھرتی رہتی ہے، اس کا چہرہ دیکھنے کو میرا دل نہیں کرتا، کالی کہیں کی مسکراہٹ تو اس کے چہرے پر نہیں ہے۔ عامر بیٹا، اگر یہ تمہیں پسند نہیں ہے تو اسے طلاق دے دو، اسے فارغ کر دو، اس سے اچھی تم کو بہت مل جائے گی۔ میرا بیٹا تو شہزادہ ہے، شہزادہ، یہ کالی کلوٹی تمہارے گلے پڑی گئی ہے۔ نازیہ جب یہ سنی تو اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے، لیکن اس کے پاس کچھ راستہ نہیں تھا، اور اس کی باقی کی جو نند تھی وہ سب اس کی ماں کے ہاں میں ہاں ملا رہی تھی۔ کچھ دن کے بعد نازیہ کی نند عائشہ کی دھوم دھام سے شادی ہوئی۔ کچھ دن کے بعد عائشہ اپنے سسرال میں رہنے کے بعد پہلی بار اپنے مائکے آئی۔ اس وقت نازیہ کچن میں کھانا بنانے میں مشغول تھی اور بازو کے کمرے میں عائشہ اور عائشہ کی ماں یعنی نازیہ کی نند اور نازیہ کی ساس دونوں باتیں کر رہی تھی۔ نازیہ نے تھوڑا کان لگا کر سننے کی کوشش کی۔ تھوڑی ہی دیر میں عائشہ کی رونے کی اور سسکیوں کی آواز آنے لگی۔ اس وقت عائشہ اپنی ماں یعنی نازیہ کی ساس سے اپنی ساس کی شکایت کر رہی تھی۔ اس نے کہا کہ اپنے ساس کے بارے میں بات کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ امی جی، میری ساس کہتی ہے کہ خالی گورا رنگ رہنے سے کچھ نہیں ہوتا، تم صرف گوری ہو، تمہاری صرف چمڑی گوری ہے، باقی نہ تمہارے اندر اخلاق ہے، نہ تمہارے اندر کردار ہے، نہ تمہیں کھانا بنانا آتا ہے، نہ تمہیں کوئی چیز کا طریقہ آتا ہے۔ گوری ہونے کا مجھے تانا دیا جاتا ہے میرے سسرال میں، روز مجھے لوگ وہاں گوری چمڑی کی مجھے تانے دیتے ہیں کہ خالی بس یہ گوری ہے اور بعد باقی سے کچھ نہیں آتا۔ روز میری ساس تو جب دیکھو تب وہ مجھے گوری چمڑی صرف اتنا ہی کہتی ہے اور کہتی ہے تمہیں کچھ نہیں آتا، صرف تمہارا رنگ گورا ہے۔ ایک دن میں سالن میں تھوڑا نمک زیادہ ہو گیا تو میری شکایت میرے شوہر اکرم نے مجھے سب کے سامنے زوردار تھپڑ مارا تھا اور روزانہ کا یہ معمول ہو گیا تھا۔ اور امی جی، میرے ساس کا تو روزانہ یہ معمول ہو گیا ہے کہ آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے خالی کہتی کہ تمہارا رنگ گورا ہے، باقی تمہیں کچھ نہیں آتا۔ امی جی، اب میں وہاں نہیں جانا چاہتی، اب مجھے وہاں سے طلاق چاہیے، اب مجھے وہاں نہیں جانا ہے، اب میرا وہ سسرال وہ میرے لائق کا نہیں ہے، وہ ہمیشہ مجھے تانے دیتے ہیں، حالانکہ میں گوری ہوں تو اسی پہ مجھے تانے دیتے ہیں۔ جب نازیہ نے یہ سب باتیں سنی تو اس کے آنسو نکل گئے۔ وہ آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگی کہ یا اللہ، میں نے سنا تھا کہ جیسے کرنی ویسی بھرنی، یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں جو بھی آپ کریں گے وہ خود آپ کو بھرنا پڑے گا۔ لیکن یا اللہ کہ میری ساس کو تو نے اتنی جلدی دکھا دیا، سب کو نظریں کھل گئی۔ اللہ تو بڑی قدرت والا ہے، یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں پر کرما یعنی جیسا آپ کریں گے ویسا آپ بھریں گے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں، اصل رنگ من کا رنگ ہوتا ہے، من کالا تو سارا جہان کالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ کی برائی سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں۔ یاد رکھو، اگر کوئی کسی کے بیٹی کے ساتھ برا کرتا ہے تو وہ اپنی بیٹی کو بھی اذیت اور پریشانی میں پائے گا، اس کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ برا ہوگا، یہاں بھی اور آخرت کی بات تو الگ ہی ہے۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، یہاں سب گھوم کے آپ کے پاس ہی آئے گا اور سب بھگتنا پڑے گا۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے جہنم بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ۔ مجھے امید ہے کہ یہ سچی کہانی سے آپ کو اور ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ سارے دنیا کے لوگوں کے لیے دعا کریں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔